बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त आप ईमान FM समात फरमा रहे हैं 103.1 FM पे। मैं हूं मोहम्मद शबीर मुग़ल और प्रोग्राम है सिराते मुस्तकीम। सिराते मुस्तकीम प्रोग्राम आपकी खिदमत में हर जुमेरात को पेश किया जाता है और अब से लेकर 4 बजे तक हम आपके साथ रहेंगे। नहायत ही काबिल एहतराम, काबिल इज़्ज़त मौलाना मोहम्मद असलम ज़ाहिद साहब इस वक्त मेरे साथ हैं और उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मौसम का भी असर काफ़ी है, बहुत बेहतर हो गया मौसम माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह। सामीन मोहतरम, आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो बड़ा अहम मौजू है और यकीनन हर प्रोग्राम ही जो है वो अहम हो जाता है, लेकिन किसी भी मसले पे आपको कोई भी सवाल पूछना हो तो आप कॉल हमें कर सकते हैं ऑफ द एयर। ऑन एयर तो हम नहीं इस प्रोग्राम में ज़्यादा लेते कॉल्स, लेकिन ऑफ एयर कर सकते हैं या फिर हमें मैसेज कर सकते हैं। कॉल करने के लिए नंबर है 01142425 और मैसेज भेजने के लिए या व्हाट्सएप पे आप मैसेज भेज सकते हैं 078855998786 पे। तो ये राब्ते के हवाले से बात हुई। तो आज का जो मौजू है वो है जहन्नम। हमने जन्नत की भी बात की, हमने बरज़ख की बात की, अब बात आ गई है जहन्नम पे और उससे नजात का रास्ता। चूँकि जहन्नम एक नेकी और बदी का जो है ये साथ साथ हमेशा रहा है। जहाँ दिन है वहाँ रात है, जहाँ सुख है वहाँ दुख है और जहाँ नेकी है वहाँ बदी भी है। लेकिन जहाँ जन्नत है वहाँ जहन्नम भी है। तो ये भी एक तरह से साथ साथ है जन्नत और जहन्नम का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमें क्या बताती है अपने कलाम पाक में और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल क्या पैगाम दिया जाता है। आइए सुनते हैं मौलाना मोहम्मद असलम ज़ाहिद साहब से जहन्नम और उससे नजात का रास्ता। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहु बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़अन्ज़रतुकुम नारन तलज़्ज़ा ला यस्लाहा इल्लल अश्क़ल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला व सयुजन्नबुहल अत्क़ल्लज़ी यु'ती मालहु यतज़क्का व मा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुज्ज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वज्हि रब्बिहिल आला व लसौफ़ यर्ज़ा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। फ़अन्ज़रतुकुम नारन तलज़्ज़ा, मैंने तुमको डराया, होशियार किया, आगाह किया ऐसी आग के बारे में जो शोले मारने वाली है। ला यस्लाहा इल्लल अश्क़ा, उसमें वही दाखिल होगा जो शकी है, बदबख्त है और नालायक है। अल्लज़ी कज़्ज़ब व तवल्ला, शकी और बदबख्त वो है जिसने हक़ का इनकार किया और हक़ से मुँह फेरा। व सयुजन्नबुहल अत्क़ा, और उससे महफूज रहेगा, निजात पाएगा और बचाया जाएगा वो जो तक़वा वाला है, जो परहेज़गारी वाला है, जो मुत्तक़ी है। अल्लज़ी यु'ती मालहु यतज़क्का, परहेज़गार और तक़वे वाला वो है जो अपने माल को अल्लाह की राह में ख़र्च करता रहता है और अपने आप को पाक रखता है हर बुराई से, गुनाह से और दूर रखता है शिरक और कुफ़र से। व मा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुज्ज़ा, उस पर किसी का कोई एहसान नहीं होता जिसके बदले में वो नेकी करे। इल्ला इब्तिग़ाअ वज्हि रब्बिहिल आला, बल्कि वो अपने परवरदिगार की रज़ा के हुसूल के लिए वो नेकियां करता है। वला सौफ़ यर्ज़ा, और अन करीब वो मुशाहिदा कर लेगा कि जो उसने नेकियां की हैं वो उसके सामने आएंगी। माज़ सामीन व मोहतरम ख़वातीन, अल्लाह तबारक व तआला का निज़ाम है। जैसे मोहतरम जनाब शबीर मुग़ल साहब फरमा रहे थे कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ दिन को पैदा किया तो इसके साथ रात है, और जहाँ रोशनी है मुकाबले में अंधेरा है। जहाँ अल्लाह के अंबिया और उसके फ़रिश्ते और अल्लाह के नेक बंदे
ہدایت کی تعلیم اور ہدایت کی طرف لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں تو وہاں شیطان ہے اور شیطان کے پیروکار ہیں جو گمراہی کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق اور باطل کو سامنے رکھا اور یہاں ہی انسانوں اور جنات کا امتحان رکھا کہ کون حق کو دیکھے گا، اس کی پیروی کرے گا اور اس راستے پر چلے گا، اور کون ہے جو باطل کی دلدل میں پھنس جائے گا اور شیطان کے راستے پر چل پڑے گا۔ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت اور اس کی نعمتوں کو بیان کیا اور جنتیوں کی صفات کو بیان کیا جو اس سے پہلے پروگرام میں آپ تفصیل سے سن چکے ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کا بھی تذکرہ کیا، اس کے عذابوں کو بھی بتایا اور اس میں جو لوگ داخل ہوں گے ان کی برائیاں اور ان کی خرابیاں اور ان کے اندر جو کمیاں اور کوتاہیاں ہوں گی اس کا بھی تذکرہ فرمایا۔ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے یہ 30واں پارہ ہے اور سورہ لیل ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ، ہم نے تمہیں آگاہ کیا، ہوشیار کیا، خبردار کیا ہے ایسی آگ کے بارے میں جو شعلے مارنے والی ہے، بہت تیز ہے اور اس کی حرارت بہت سخت ہے۔ اور اس شعلے مارنے والی آگ کی تفصیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمائی، فرمایا نارکم جزء من 70 نارا جزء من نار جہنم، یہ تمہاری آگ جسے تم جلاتے ہو یہ جہنم کی آگ کے 70 میں سے ایک حصہ ہے، یعنی 69 درجے جہنم کی آگ اس سے زیادہ سخت ہے۔ وَكُلُّهُنَّ مِثْلَ حَرِّهَا، اور ہر ایک اس کا حصہ اتنا تیز ہے جتنی یہ دنیا کی آگ تیز ہے۔ یہ دنیا ہی کی آگ ہے میرے محترم، جس میں لوہا بھی پگھلتا ہے، اور دنیا ہی کی آگ ہے جو اتنی تیز ہوتی ہے کہ جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑی چیزوں کو پگھلا دیتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کی آگ اس آگ کی طرح نہیں ہے، بلکہ وہ 69 حصے اس سے زیادہ ہے، 69 درجے اس سے زیادہ ہے، اور ہر ایک درجہ اتنا ہی زیادہ تیز ہے جتنی کہ یہ آگ تیز ہے۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ ان کانت لکافیتن، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلانے کے لیے تو یہ آگ بھی بہت تیز ہے، بڑی سخت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس کے باوجود ایک کم 70 حصے 69 درجے وہ اس سے اور زیادہ تیز ہے، اور اس طرح وہ آگ ہے اور اتنی سخت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جہنم کو جب اللہ نے تیار کیا 1000 سال تک اسے جلائے رکھا اور وہ جلتی رہی اور یہاں تک کہ وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 سال تک اسے جلایا گیا تو وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک اسے جلایا گیا تو وہ سیاہ ہو گئی، وہاں سیاہی ہے اور اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے اور اس ترمذی نے اسے صححہ، اسے صحیح حدیث قرار دیا ہے، اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کے حوالے سے بتایا کہ اسے 3000 سال تک متواتر جلایا گیا اور وہ سیاہ ہے اور اندھیرا ہی اندھیرا ہے، اتنی سخت وہ آگ ہے اور اتنا سخت جہنم کا عذاب ہے اور اتنی سخت اس کی شدت ہے۔ اس کے بارے میں قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں 22واں پارہ سورہ فاطر وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ، جہنمی لوگ اس میں چیخیں گے، چلائیں گے، روئیں گے، زاری کریں گے، التجا کریں گے اور کہیں گے ربنا اخرجنا منہا، اے پروردگار اس سے ہمیں نکال دیں، آپ اس سے ہمیں نجات دیں، نعمل صالحا غیر الذی کننا نعمل، ہم نیک اعمال کریں گے اور وہ کام بالکل نہیں کریں گے جو پہلے کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، کیا ہم نے تمہیں زندگی نہیں دی تھی، عمر نہیں دی تھی، وقت نہیں دیا تھا، ٹائم نہیں دیا تھا کہ جس میں جو بھی نصیحت حاصل کرنے چاہتا وہ نصیحت حاصل کر سکتا تھا۔ وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس نذیر آتے رہے، ہوشیار کرنے والے، آگاہ کرنے والے، ڈرانے والے، آخرت کے بارے میں بتلانے والے اور تمہیں یہ تعلیم دینے والے کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے، تو ساری چیزیں تمہارے پاس آتی رہی۔ فذوقوا فما للظالمین من نصیر، اب عذاب کو چکھو اور اسی عذاب میں رہو، ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے۔ اب یہ تمہاری کوئی التجا، تمہاری کوئی آرزو،
तुम्हारी कोई बात नहीं सुनी जाएगी और न वो काबिल कबूल होगी। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला दूसरी जगह ये सूरह ज़ुमर 24वें पारे में फरमाते हैं, वसीक़ल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, लोगों को घसीट कर लाया जाएगा जमात दर जमात जहन्नम की तरफ, हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा, यहाँ तक कि वो जहन्नम के दरवाज़े पर जब पहुँच जाएंगे तो जहन्नम के दरवाज़े उनके लिए खोल दिए जाएंगे। वक़ाल लहुम खज़नतुहा, फिर जहन्नम के निगरान फरिश्ते उनसे फरमाएंगे, अलम यातिकुम रसूलम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम व युनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, क्या तुम्हारे पास अल्लाह के रसूल नहीं आए और तुम्हारे पास बतलाने वाले रसूलों के नुमाइंदे नहीं आए कि जो तुम्हें रसूल मिनकुम यतलूना अलैकुम, जो सब हमने इंसानों में से भेजे, यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, जो अल्लाह की आयात पढ़ पढ़ कर तुम्हें समझाते थे, बतलाते थे, जैसे अभी हम आपको बतला रहे हैं, यही मंजर है। यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम व युनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, और वो अल्लाह के रसूल और रसूलों के नुमाइंदे तुम्हें डराते थे, आगाह करते थे, होशियार करते थे आज के दिन की मुलाकात के बारे में और आज के दिन के जो हालात पेश आने वाले हैं इसके बारे में। क़ालू बला वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन, तो जहन्नमी कहेंगे कि हाँ बिल्कुल ऐसे ही हुआ, अल्लाह के रसूल आए, रसूलों के नुमाइंदे आए, उन्होंने हमें बतलाया, आगाह किया, लेकिन ये अज़ाब हमारा मुक़द्दर बन चुका था क्योंकि हमने उनकी बात नहीं सुनी और उनकी दावत को कबूल नहीं किया और उनकी बात पर लब्बैक नहीं कहा, जिसकी वजह से हम यहाँ तक पहुँचे और ये बदबख्ती हमारा मुक़द्दर बनी। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला सूरह इब्राहीम में 13वें पारे में फरमाते हैं, वअन्ज़िरिन्नास यौम यातिहुमुल अज़ाब, लोगों को आगाह करें, होशियार करें, बतलाते रहें और इनको मुतनब्बे करते रहें उस दिन के बारे में कि जिस दिन अज़ाब आ जाएगा। यौम यातिहुमुल अज़ाब फ़यक़ूलुल्लज़ीना ज़लमू रब्बना अख़िरना इला अजलिन क़रीब, फिर उस वक़्त ज़ालिम ये कहेंगे कि आ परवरदिगार हमें मोहलत दें, टाइम दें और वक़्त हमारा बढ़ा दें थोड़ी सी मुद्दत के लिए, नुजीब दावतक व नत्तबि रसूल, ताकि हम हक़ की दावत को कबूल कर लें और रसूलों का इत्तिबा करें, उनकी पैरवी करें, उनकी मुकम्मल ताबेदारी करें, उनके बतलाए हुए रास्ते पर चलें। नुजीब दावतक व नत्तबि रसूल अवलम तकूनु अक़समतुम मिन क़ब्ल मा लकुम मिन ज़वाल, अल्लाह ताला फरमाएंगे कि तुम तो वही लोग हो कि जो पहले कस्में खाकर कहा करते थे कि तुम्हारे लिए कोई ज़वाल नहीं, तुम्हारी शान और शौकत ख़त्म होने वाली नहीं, तुम्हारी ये बड़ाई तुम्हारे साथ रहने वाली है और ये दुनिया ही है, इसके बाद कोई ज़िंदगी नहीं, और तुमने ऐसी ही बातें सारी ज़िंदगी में की। मा लकुम मिन ज़वाल व सकनतुम फ़ी मसाकिनिल्लज़ीना ज़लमू अनफुसहुम, और तुम रह कर आए उन लोगों के घरों में जिन्होंने तुमसे पहले जुल्म किया, और उनके घरों में उनकी रूए ज़मीन पर तुम रहे और तुम्हें पता था कि पहले ज़ालिमों, पहले मुजरमों, पहले नाफरमानों को कैसी सजाएं दी गई। व ज़रबना लकुमुल अमसाल, और तुम्हारे लिए खोल खोल कर हमने मिसालें बयान की और खोल खोल कर हर चीज़, हर वाक़या तुम्हें बतलाया, इसके बावजूद तुमने न सबक सीखा, न हिदायत हासिल की, न राह रास्त पर आए, न हक़ को कबूल किया, और आज तुम वक़्त मांगते हो जबकि अब वक़्त का कोई टाइम नहीं रहा और अब यह तुम्हारा आखिरी वक्त आ चुका है। और ज़रबना लकुमुल अमसाल, और आगे अल्लाह फरमाते हैं, वक़द मकरू मकरहुम व इंदल्लाहि मकरुहुम व इन कान मकरुहुम लितज़ूला मिन्हुल जिबाल, ये लोग जो जहन्नम का ईंधन बनेंगे, इनकी तर्ज़ ज़िंदगी को अल्लाह ने बयान फरमाया। वक़द मकरू मकरहुम, हमेशा ये मकर व फ़रेब करते रहे, ये मनसूबा बंदी करते रहे, ये हमेशा इसके लिए जो ये प्लान बनाते रहे कि हक़ को कैसे मिटाएं, हक़ के रास्ते को कैसे रोकें, अल्लाह के राह पर चलने वालों के लिए किस तरह मुश्किलात पैदा करें। व इंदल्लाहि मकरुहुम, अल्लाह फरमाते हैं उनके सारे मकर, उनकी सारी तदबीरें, उनके सारे मंसूबे अल्लाह के यहाँ महफूज हैं और अल्लाह के यहाँ वो नकल किए हुए हैं और रिकॉर्ड किए हुए हैं। व इन कान मकरुहुम लितज़ूला मिन्हुल जिबाल, अगरचे उनके मकर और उनके मंसूबे इस कदर सख्त थे
کہ ان کے ذریعے سے وہ پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہلا سکتے تھے اور وہ پہاڑ کو اپنی جگہ سے وہ زائل کر سکتے تھے، لیکن ان کے ان منصوبوں کی وجہ سے حق جو ہے نہیں مٹا، حق اپنی جگہ پر رہا، اہل حق بھی دنیا میں رہے، ان کی دعوت بھی قائم رہی۔ اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُولًا إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ ذُو انتقام۔ یہ مت سمجھو کہ اللہ نے اپنے رسولوں کے ساتھ جو وعدے کیے ہیں اس کو اللہ پورا نہیں کریں گے۔ رسولوں کے ساتھ اللہ کے وعدے ضرور پورے ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہت جلد انتقام لینے والے ہیں مجرموں سے، بہت جلد سزا دینے والے ہیں مجرموں کو، بہت جلد گرفت کرنے والے ہیں مجرموں کی۔ فرمایا کہ ان اللہ عزیز ذو انتقام یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار۔ جس دن زمین دوسری زمین سے بدل جائے گی اور اس کو بدل دیا جائے گا، آسمان کو دوسرے آسمان سے بدل دیا جائے گا، وبرزوا للہ الواحد القہار، لوگ سب سامنے اللہ کے حضور جو واحد قہار ہے، ایک ہے، طاقتور ہے، حاضر ہو کر کھڑے ہوں گے۔ وبرزوا للہ الواحد القہار وتری المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد۔ اے مخاطب تم دیکھو گے کہ مجرموں کو اس وقت جو ہے وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوگا، مقرنین فی الاصفاد سرابیلہم من قطران وتغشی وجوہہم النار۔ ان کا لباس جو ہے وہ گندک کا ہوگا جسے آگ بہت تیزی سے پکڑتی ہے، وتغشی وجوہہم النار، اور ان کے چہروں کو بھی آگ نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہوگا۔ اس طرح وہ جہنم میں جلیں گے اور سزا پاتے رہیں گے۔ لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت ان اللہ سریع الحساب۔ یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس کے عمل کا بدلہ دے، اور اللہ بہت جلد حساب لینے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، جہنم کے عذاب سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بغیر سزا کے ہم سب کو اس کا مستحق بنائے کہ سیدھے جنت میں داخل ہونے والے ہوں، اور ہمیں وہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو جہنم سے نجات اور جنت کے دخول کا ذریعہ ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ مولانا صاحب، بڑے خوبصورت انداز میں آپ نے ہمیں جہنم سے نجات کا راستہ بتایا، اور یقیناً ہمارے سننے والے ہیں ان کو بھی اس سے فیض ملا ہوگا۔ اور پروگرام یہ جاری ہے اور انشاءاللہ 4 بجے تک جاری رہے گا۔ ابھی ہم ایک بریک لیں گے اور نیوز کے بعد پھر واپس آئیں گے۔ آپ سنتے رہیے ایمان FM، پروگرام ہے صراط مستقیم۔